तुम इस घर की अनवांटेड बहू, शर्मिंदगी हो, अफसोस हो। और मैं वो जिसे इस घर की अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, हाजिर हैं इस रिव्यू में। अगर ये जो आपने टीज़र देखा, अगर इसमें थप्पड़ हरीम ने मारी समीन को, तो इस सीन में मज़ा नहीं आया। क्यों मारी, इसका कोई हक बनता है। जैसे ये बहू है इस घर में, वैसे भी समीन भी बहू है और हरीम भी बहू है। अगर थप्पड़ फराज की माँ मारती वो बनता है। अगर ये सीन में जो दिखाए हैं इसने कि थप्पड़ हरीम ने मारा है इसको, तो मुझे समझ में नहीं आया, क्योंकि इस घर की ये भी बहू है वो भी बहू है। और ये थप्पड़ मारा तो ये भी थप्पड़ किसी काम का नहीं रहा, क्योंकि समीन उसको कुछ कहेगी नहीं और समीन की साइड है उसका हस्बैंड फराज लेगा नहीं। तो बहरहाल मज़ा नहीं आया इसमें। और जो फराज की माँ समीन को कहती है तुम शर्मिंदगी हो, अफसोस हो वो बात ठीक है, सही कह रही है। और जो फराज इसको जब रूम में आता है तो इसकी साइड लेता है, ये वो नहीं, जो बाहर होता है तो इसकी साइड लेता है। जब घर में आता है रूम में तो इसी को ही इसकी बेइज्जती करता है समीन की। मेरे ख़याल से ड्रामे का रुख ही बदल दें, ऐसे करें। समीन चली जाए यहाँ से, तलाक ले ले, तब ये ड्रामे का रुख बदलेगा। क्योंकि उधर जो समीन का जो कज़न है वो भी नेक्स्ट एपिसोड में दिखाते हैं कि फ़ोन पे बात करता है कि कैसे भी करके समीन से शादी करूँगा। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ड्रामे का रुख बदलेंगे, या फिर इतना टाइम घर में रहिए, अभी तक फराज की दिल नहीं लगती इससे, समीन से। पता नहीं क्या सीन है आगे ड्रामे का। और जब इसको पता भी चला उसकी फराज की अम्मी को कि ये भी अफसन ने पसंद की है बहू, मैं नहीं लाई हूँ, तो फिर क्या इसके ऊपर कह रही है तुम शर्मिंदगी हो। ये भी शर्मिंदगी है, हरीम भी, क्योंकि ये भी अपनी पसंद से आई है। और हरीम और फराज की जो माँ है वो बहुत एक्टिव है, चालाक औरत है, पर हरीम से कम है। वो चालाक एक्टिव सिर्फ समीन के लिए, हरीम से कम है। हरीम के सामने बुत बन जाती है, जैसे ढक्कन कहते हैं ना, वो बन जाती है। या फिर ऐसे हो कि समीन रूम से निकले ही ना, पड़ी रहे, भाई तुम लोग मुझे पसंद नहीं करते, मैं नहीं आऊँगी, मैं यहाँ पर ठीक हूँ, आप मेरा चेहरा ही ना देखें जो आप नाराज़ हों, ऐसे करे, तब भी ड्रामे का रुख बदलेगा। और जो हरीम कहती है कि मैं, नेक्स्ट एपिसोड में आपने देखा होगा, हरीम कहती है कि मैं इस घर की मालकिन हूँ और इस घर की मालकिन मुझे ब्याह कर लेकर आई है, तो तुम ऐसे ही आई हो। तो ये सारे जो मसले हैं ना, सब इसके हस्बैंड की वजह से हैं। वो इनकी साइड नहीं लेता, वरना इनकी साइड लेकर खड़ा हो जाता हो, कौन मेरी बीवी को हाथ लगाएगा, आओ मैं देखूं, तो सब चुप हो जाएंगे। पर ये ड्रामे का रुख बदल नहीं रहे हैं, अभी तक तो यही दिखा रहे हैं। या तो ऐसा होगा कि इसको तलाक देगा समीन को, वो जाकर अपने कज़न से तो शादी नहीं करेगी, ये तो तय है, ठीक है। ये घर जाकर बैठेगी, देखेंगे आगे क्या होता है।
اور جو نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا جو کہتی ہے سمین کہ جن عورتوں کا شوہر انہیں چھوڑ دیتا ہے تو ان کی کوئی بھی کہیں بھی عزت نہیں کرتا، بہت ہی دکھ بھرے الفاظ کہتی ہے، تو فراز صرف دیکھتا ہے اور ہونٹ کھاتا ہے، بس چہرہ یہ ہوتا ہے چھوٹا تھوڑا سا کرتے ہیں اور میوزک دکھ والا لگاتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ احساس ہو گیا اس کو، بس اب اس کا ساتھ دے گا، پر پتہ ہی نہیں اس کو کیا ہے، بیوی کو چھوڑ بھی نہیں رہا ہے، بیوی مان بھی نہیں رہا ہے، اور پتہ نہیں باہر میں کیا ہے اندر میں کیا ہے، کچھ بھی نہیں، بس اس کو رول ہی ایسا دیا ہے آپ چپ کر کے بیٹھو باقی ہم کام کریں گے، صرف تیرا ویڈیو آنا چاہیے۔ اب جو یہ تھپڑ کی بات کہیں گے، تھپڑ حریم نے مارا ہے تو اب سین ایسا ہونا چاہیے، اب جو نیکسٹ ایپیسوڈ آئے گا، اگر حریم نے تھپڑ ماری ہے تو ایک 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 ٹیزر میں آپ دیکھیں گے تو سمین کو اس کی فراز کی امی تھپڑ مارے گی، اور ایک سین میں حریم کا ہے شاید، اگر حریم نے مارا تو آگے سین ایسا ہونا چاہیے کہ جیسے ہی نیکسٹ ایپیسوڈ آئے اس میں ایسے ہونا چاہیے کہ کھڑا ہو کر سیدھا چلا جائے سمین کے روم میں، آپ نے کیوں اس کو تھپڑ مارا، آپ کا کون سا حق بنتا ہے آپ کو اپنے تھپڑ ماری، جس طرح تم اس گھر میں بہو ہو اس طرح یہ اس گھر میں بہو ہے، آپ نے کیوں مارا تھپڑ، اس سوال کا جواب لے، کوئی بھی مسئلہ ہو، تھپڑ نہیں مارنا چاہیے تھا، آپ میری امی سے کہتے، مجھ سے کہتی، اپنے ہسبینڈ سے کہتی، تیرا کوئی حق نہیں بنتا تھپڑ مارنے کا، آگے یہی سین ہونا چاہیے تھا، دیکھیں گے کیا پتہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں یہی سین ہو، پر نہیں ہوگا ایسا، مجھے تو ایسا لگ رہا ہے، اور جیسے ہی حریم شادی کر کے اس گھر میں آئی تو میں تو اسی دن سے سمجھ گیا کہ سمین کا تو پتہ ہی کٹ جائے گا، کیونکہ یہ آئی سمین کو ڈرامے میں ذلیل کرنے، ٹھیک ہے، اور دیکھتے ہیں، مجھے تو ایسا لگتا ہے لاسٹ ایپیسوڈ تک اس کو ذلیل ہی ہونا ہے، اس کا رول ہی ایسا ہے، چلو ٹھیک ہے، دیکھتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہوتا ہے، فراز کو کیوں جانا چاہیے اس کے روم میں کہ آپ نے تھپڑ کیوں مارا، اس وجہ سے کیونکہ جب پچھلے ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا تھا کہ ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے تھے کھانا کھا رہے تھے تو فراز کی امی کہہ رہی تھی سمین سے کہ معافی مانگو حریم سے، تو کیسے جذباتی ہو گیا کہ یہ جھوٹی ہے سمین سچی ہے، یہ کبھی نہیں معافی مانگے گی، ایسا ہی کردار یہاں پر آنا چاہیے، ایسا ہی کردار یہاں پر اس ایفیکٹ کا، اس ریئیکشن کا یہی ایفیکٹ ہونا چاہیے کیونکہ پھر وہ روم میں جا کر کچھ بھی کہے وہی ہو، پر اس جو ایکشن ہوا ہے نا، یہ جو اس کا ریئیکشن یہی ہونا چاہیے کہ اس کو جانا چاہیے اس کے روم میں اور کہنا چاہیے، پوچھنا چاہیے، اور ایسے ہی جذباتی ہو کر جیسے ڈائننگ ٹیبل پہ کہا تھا کہ کیوں معافی مانگے، اور یہ جھوٹی ہے اور یہ سچی ہے، اور آپ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں گے، پچھلے ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا کہ کیسے سمین رات کو سو جاتی ہے تو یہ روم میں آتا ہے فراز اور اس کے اوپر چادر اوڑھتا ہے اور صبح جب اٹھتی ہے، رات کو محبت دیکھی آپ نے، اس کو اوپر چادر اوڑھی، اور صبح جب اٹھتی ہے تو کہتا ہے جب سے تم میری زندگی میں آئی ہو میری تو زندگی خراب ہو گئی ہے، کیا ہوا ہے، آپ مجھے اٹھا دیتے تو میں کپڑے پریس کر دیتی، ارے جب تم کو لگا نہیں ہے، جب تم کو اس سے کچھ ہے ہی نہیں تو کیوں تیرے کپڑے پریس کرے، کیوں تم اس کو
وہ بے وجہ کہہ رہے ہو، کیوں اس کو معیار دے رہے ہو بھائی؟ کیوں کرے؟ جب تم اس کو پسند ہی نہیں کرتے ہو تو وہ کرے نہ کرے، بھاڑ میں جائے، تم اپنے کام سے کام رکھو۔ اور رات کو محبت دن کو موچڑے، پتہ نہیں کیا سسٹم ہے، کیا سین ہے ڈرامے کا۔ کبھی محبت کرتا ہے، کبھی گھسیٹتا پیٹتا ہے، پتہ نہیں کیا چکر ہے۔ کبھی اور اس کو پورا گھر بےعزتی کرتا ہے، سب کوئی بھی اس کی عزت نہیں کرتا تو یہ بھی عزت نہیں کرتا۔ بس روم میں 2 لفظ یہ سنا دیتی ہے، پھر میوزک چلتا ہے دکھ والا، ٹون اس کا چہرہ چھوٹا ہو جاتا ہے، ہونٹ کھاتا ہے اور آنکھیں نیچے ہو جاتی ہے۔ بس یہی دکھ ہوا، اور صبح اٹھے گا، تم یہ وہ، تم وہ، پھر سے غصہ ہو جائے گا۔ پتہ نہیں کیا سین چل رہا ہے اس کا۔ اور رہی بات عارف کی، جو بیچ ڈرامے میں سے آ گیا، اس کی سمین کی پھپھو اور عارف بیچ ڈرامے میں آ گئے، بیمار ہو گئی تھی، مرنے والی تھی، آخری دیدار کرنے آئی تھی، وہ تو اپنا گھر ہی بسا رہ گئی اس گھر میں، ان کے اوپر گھر رہ رہی ہے، انجوائے کر رہی ہے، اور عارف ان کے گھر میں رہتا ہے، ان کی شادی ہوئی ہے، ہر چیز ہوئی ہے، وہ ادھر ہے، تو یہ ادھر سوچ رہا ہے کہ ایک بار ان کی طلاق ہو جائے سمین کی تو میں شادی کر لوں۔ ارے بھائی کیوں؟ وہ طلاق لے کر آپ سے شادی کرے گی، گھر بھی بیٹھے گی، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ سے شادی کیوں کرے گی؟ تم نے تو منگنی توڑ دی نا، تم نے تو انگوٹھی بھی چھین لی، اب تم کیوں آئے ہو؟ اور یہ جو اپنے بھائی سے رشتہ مانگتی ہے عارف کا، اس کی سمین کی چھوٹی بہن کا، تو وہ کیوں دے گی؟ پہلے ان کو پتہ نہیں تھا کتنے آپ نے بوسکی کے پٹکے پہنائے ہیں، جو اب وہ آپ کو رشتہ دے گی، اب تمہیں دھکے مار کے نکالے گی باہر، دھکے مار کے، کیونکہ پہلے ہی آپ کی وجہ سے بہت سارے ذلیل ہوئے، یہ آپ نے جلد بازی کر کے رشتہ توڑ دیا، اب اس کو چھوٹی بہن دیں گے۔ اور وہ بڑی حیران ہو جاتا ہے کہ جب عارف کی امی رشتہ مانگتی ہے تو حیران ہو جاتا ہے، جیسے سمین بیٹھی ہے اس کے انتظار میں، بس صاحب جی آئیں تو میں اس سے شادی کر لوں۔ ارے بھائی یہ بھی تجھے نہیں دیں گے، حیران مت ہو۔ اور جب نیکسٹ پرومو میں آپ نے دیکھا کہ سمین کہتی ہے اپنی سانس سے کہ اس کی سانس کہتی ہے کہ جاؤ کھانے میں جو ہے آپ بنا لو، تو پرومو میں آپ دیکھیں گے کہ سمین کہتی ہے کہ اس کی وجہ سے آپ میری بےعزتی کرو گی تو میں نہیں بناؤں گی کھانا یا باہر نہیں آؤں گی۔ تو یہاں پر اس کو کہنا چاہیے تھا، کیوں میں اس کی وجہ سے آپ کی بےعزتی کروں گی، یا اس نے تھپڑ مار دیا۔ چلو ٹھیک ہے، تھپڑ مارا وہ تو چلو ٹھیک ہے، یہ بات بھی اس کا حق بنتا ہے تھپڑ مارنا، پر ایسے ہی تھپڑ مار دی تو حریم خوش ہو گئی کہ میری وجہ سے اس نے اس کو مارا ہے، اب تو میں راج کروں گی، اب تو یہ مجھے نہیں کہے گی۔ جب باجی تم کو پتہ ہے کہ افسند اس کو پسند کرتا ہے، وہ اس کو پسند کرتی ہے حریم، اور دونوں پسند کے رشتے سے ایسے ہی آپ کو بیچ میں لانا تھا، ایسے جیسے گڈا گڈی لے کر آتے ہیں بیچ میں، ایسے آپ کو لے کر آئے ہیں۔ جب تم کو پوری بات سمجھ میں آ گئی ہے تو تم کیوں اس کا ساتھ دے رہی ہو؟ کیوں؟ وائی دس کولاوریڈی؟ کیوں؟ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا ڈرامے میں، کر دیا تو ڈائریکٹر کی مرضی ہے، رائٹر کی مرضی ہے، ہمارا کیا جاتا ہے، پر مثلاً ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اس کو تھپڑ مار کر اس کو حوصلہ دے دیا کہ بھائی تیری وجہ سے میں نے تھپڑ مار،
चलो ठीक है। यहाँ पर जब इसने कहा कि इसकी वजह से तुम मेरी बेइज्जती करोगी, मैं नहीं होंगी, कहती शट अप, चुप हो जाओ, निकल जाओ, जाके खाना बनाओ। ऐसा भी गुस्से में कर सकती थी, या उसका हौसला बुलंद करके इसको थप्पड़ मार दिया, हौसला उसके बुलंद कर दिए भाई। तो अब तो चढ़ेगी ना ज़मीन के ऊपर, अब तो वो खुद को मालकिन समझेगी, क्यों नहीं समझेगी, ये हक बनता है उसका समझना, क्योंकि इसका जो हस्बैंड है वो तो इसके कंट्रोल में है ही है। वो तो दीवाना लगा पड़ा है, जो इसको कहती है बस आंखें नीचे कर देता है, चुप खामोश सुनता रहता है, इश्क में डूबा डूबा जाता है, बाहर निकालते हैं, फिर पानी में इश्क में डूब जाता है, फिर बाहर निकालते हैं। ये तो दीवाना बन गया है। खुदा और मोहब्बत में भी इतनी दीवानगी नहीं थी, ना ही दीवानगी में इतनी दीवानगी थी जितनी अफसंद में दीवानगी है। ऐसे डूबा हुआ है, इसको तो पता ही नहीं चलता कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। अरे तेरे भाई ने सब कुछ बताया है कि ये लड़की अच्छी नहीं है, पहले मेरे साथ थी अब तुम्हारे साथ है, पता नहीं आगे किसके साथ हो। भाई समझने के लिए तैयार नहीं है, माँ की झूठी कसम खाता है। अरे तू माँ की झूठी कसम खाएगा तो मरवाएगा क्यों माँ को? खुदारा थोड़ा बात को समझो। जब भाई छोटा कह रहा है कि ये लड़की ठीक नहीं है, मुझे पता है, पहले मेरे पीछे थी अब तेरे पीछे है, तो बात को समझो। पर नहीं, ये दीवाना लगा पड़ा है, बस ये देखता है जैसे ही हरीम को तो दिल में सॉन्ग चलता है, आज तो फिर तुम पे प्यार आया है, बेहद और बेशुमार आया है। इसके सीन में यही चलते हैं। बहरहाल जो भी हो, ऐसा नहीं होना चाहिए था जैसा समीन के साथ हुआ है। थोड़ा सा इसको भी देते, थोड़ा समीन को भी एडवांस देते, जैसे हरीम है वैसे ही समीन को रखना चाहिए, ठीक है, क्योंकि दोनों बहू हैं इसी घर में। छोटा बेटा पसंद है उसको, बहुत प्यारा है उसको, उसकी वजह से खाना खा रही है, और इसकी जो बहू है, बीवी है इसकी जो फराज की, वो इसको पसंद नहीं है। ये कौन सा ड्रामा हुआ? हल एक दिन ना हो, 2 दिन, 2 मंथ, 4 मंथ, ड्रामा लास्ट पे पहुंच गया है। कब पसंद करेगी, या हम ही पसंद कर लें? भाई पसंद कर लो यार, जान छोड़ो हमारी। बहुत ड्रामे को लंबा कर दिया, अब खुदा रहा इस ड्रामे को यहाँ पर ख़त्म करो, तो आगे न्यू ड्रामा आए। ड्रामे में मज़ा है, पर थोड़ी थोड़ी एक्टिंग ऐसी कर रहे हो को हमें ही समझ में नहीं आ रही है कि क्या चल रहा है। कभी उसकी फराज की माँ थप्पड़ मारती है, आज वही नया प्रोमो आया है तो हरीम थप्पड़ मार रही है। क्या पता है रुक थप्पड़ थप्पड़ खेलेंगे क्या, हम भी आकर स्क्रीन के अंदर हम भी थप्पड़ थप्पड़ खेले मला? ऐसे होता है क्या? ड्रामा है भाई। आपने थप्पड़ मारी, आपका हक बनता है। समीन किस हक से थप्पड़ मारती है? जैसे हरीम किस हक से थप्पड़ मारती है? जैसे हरीम इस घर में बहू है, वैसे ही समीन इस घर में बहू है। और आंटी को तो पहले दिन ही पता था, बता दिया फराज ने कि ये आपकी पसंद की नहीं है। ये अफसंद और हरीम खुद को पसंद करते थे, आप तो बीच में गुड्डी गुड्डियाँ खेलने आई हो। चलो आज के लिए ये रिव्यू था, तो चलते हैं, खुदा हाफिज़। आगे लंबा नहीं करते हैं वीडियो को। तुम इस घर की अनवांटेड बहू, शर्मिंदगी हो, अफसोस हो। और मैं वो हूँ जिसे इस घर की अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हाजिर हैं इस रिव्यू में। अगर ये जो आपने टीज़र देखा, अगर इसमें थप्पड़ हरीम ने मारी समीन को, तो इस सीन में मज़ा नहीं आया। क्यों मारी, इसका कोई हक बनता है। जैसे ये बहू है इस घर में, वैसे भी समीन भी बहू है और हरीम भी बहू है। अगर थप्पड़
فراز کی ماں مارتی وہ بنتا ہے. اگر یہ سین میں جو دکھائے ہیں اس نے کہ تھپڑ حریم نے مارا ہے اس کو، تو مجھے سمجھ میں نہیں آیا، کیونکہ اس گھر کی یہ بھی بہو ہے وہ بھی بہو ہے، اور یہ تھپڑ مارا تو یہ بھی تھپڑ کسی کام کا نہیں رہا، کیونکہ سمین اس کو کچھ کہے گی نہیں اور سمین کی سائیڈ ہے اس کا ہسبینڈ فراز لے گا نہیں، تو بہرحال مزہ نہیں آیا اس میں. اور جو فراز کی ماں سمین کو کہتی ہے تم شرمندگی ہو، افسوس ہو، وہ بات ٹھیک ہے، صحیح کہہ رہی ہے. اور جو فراز اس کو جب روم میں آتا ہے تو اس کی سائیڈ لیتا ہے، یہ وہ نہیں، جو باہر ہوتا ہے تو اس کی سائیڈ لیتا ہے، جب گھر میں آتا ہے روم میں تو اسی کو ہی اس کی بے عزتی کرتا ہے سمین کی. میرے خیال سے ڈرامے کا رخ ہی بدل دیں، ایسے کریں. سمین چلی جائے یہاں سے، طلاق لے لے، تب یہ ڈرامے کا رخ بدلے گا. کیونکہ ادھر جو سمین کا جو کزن ہے وہ بھی نیکسٹ ایپیسوڈ میں دکھاتے ہیں کہ فون پہ بات کرتا ہے کہ کیسے بھی کر کے سمین سے شادی کروں گا. مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ ڈرامے کا رخ بدلیں گے، یا پھر اتنا ٹائم گھر میں رہیے، ابھی تک فراز کی دل نہیں لگتی اس سے، سمین سے. پتہ نہیں کیا سین ہے آگے ڈرامے کا. اور جب اس کو پتہ بھی چلا اس کی فراز کی امی کو کہ یہ بھی افسن نے پسند کی ہے بہو، میں نہیں لائی ہوں، تو پھر کیا اس کے اوپر کہہ رہی ہے تم شرمندگی ہو. یہ بھی شرمندگی ہے، حریم بھی، کیونکہ یہ بھی اپنی پسند سے آئی ہے. اور حریم اور فراز کی جو ماں ہے وہ بہت ایکٹیو ہے، چالاک عورت ہے، پر حریم سے کم ہے. وہ چالاک ایکٹیو صرف سمین کے لیے، حریم سے کم ہے. حریم کے سامنے بت بن جاتی ہے، جیسے ڈھکن کہتے ہیں نا، وہ بن جاتی ہے. یا پھر ایسے ہو کہ سمین روم سے نکلے ہی نہ، پڑی رہے، بھائی تم لوگ مجھے پسند نہیں کرتے، میں نہیں آؤں گی، میں یہاں پر ٹھیک ہوں، آپ میرا چہرہ ہی نہ دیکھیں جو آپ ناراض ہوں. ایسے کرے تب بھی ڈرامے کا رخ بدلے گا. اور جو حریم کہتی ہے کہ میں نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا ہوگا، حریم کہتی ہے کہ میں اس گھر کی مالکن ہوں، اور اس گھر کی مالکن مجھے بیاہ کر لے کر آئی ہے، تو تم ایسے ہی آئی ہو. تو یہ سارے جو مسئلے ہیں نا، سب اس کے ہسبینڈ کی وجہ سے ہیں. وہ ان کی سائیڈ نہیں لیتا، ورنہ ان کی سائیڈ لے کر کھڑا ہو جاتا ہو، کون میری بیوی کو ہاتھ لگائے گا، آؤ میں دیکھوں، تو سب چپ ہو جائیں گے. پر یہ ڈرامے کا رخ بدل نہیں رہے ہیں، ابھی تک تو یہی دکھا رہے ہیں. یا تو ایسا ہوگا کہ اس کو طلاق دے گا سمین کو، وہ جا کر اپنے کزن سے تو شادی نہیں کرے گی، یہ تو طے ہے. ٹھیک ہے، یہ گھر جا کر بیٹھے گی، دیکھیں گے آگے کیا ہوتا ہے. اور جو نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا، جو کہتی ہے سمین کہ جن عورتوں کا شوہر انہیں چھوڑ دیتا ہے تو ان کی کوئی بھی کہیں بھی عزت نہیں کرتا. بہت ہی دکھ بھرے الفاظ کہتی ہے. تو فراز صرف دیکھتا ہے اور ہونٹ کھاتا ہے، بس چہرہ یہ ہوتا ہے چھوٹا تھوڑا سا کرتے ہیں، اور میوزک دکھ والا لگاتے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ احساس ہو گیا اس کو، بس اب اس کا ساتھ دے گا. پر پتہ ہی نہیں اس کو کیا ہے، بیوی کو چھوڑ بھی نہیں رہا ہے، بیوی مان بھی نہیں رہا ہے، اور پتہ نہیں باہر میں کیا ہے اندر میں کیا ہے، کچھ بھی نہیں.
बस इसको रोल ही ऐसा दिया है, आप चुप करके बैठो, बाकी हम काम करेंगे, सिर्फ तेरा वीडियो आना चाहिए। अब जो ये थप्पड़ की बात कहेंगे, थप्पड़ हरीम ने मारा है, तो अब सीन ऐसा होना चाहिए, अब जो नेक्स्ट एपिसोड आएगा, ये अगर हरीम ने थप्पड़ मारी है तो एक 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 टीज़र में आप देखेंगे तो समीन को उसकी फराज की अम्मी थप्पड़ मारेगी, और एक सीन में हरीम का है शायद, अगर हरीम ने मारा तो आगे सीन ऐसा होना चाहिए कि जैसे ही नेक्स्ट एपिसोड आए उसमें ऐसे होना चाहिए कि खड़ा होकर सीधा चला जाए समीन के रूम में, आपने क्यों इसको थप्पड़ मारा, आपका कौन सा हक बनता है आपको, आपने थप्पड़ मारी, जिस तरह तुम इस घर में बहू हो उस तरह ये इस घर में बहू है, आपने क्यों मारा थप्पड़। इसका सवाल, इस सवाल का जवाब ले, कोई भी मसला हो, थप्पड़ नहीं मारना चाहिए था। आप मेरी अम्मी से कहते, मुझसे कहती, अपने हस्बैंड से कहती, तेरा कोई हक नहीं बनता थप्पड़ मारने का, आगे यही सीन होना चाहिए था। देखेंगे, क्या पता नेक्स्ट एपिसोड में यही सीन हो, पर नहीं होगा ऐसा, मुझे तो ऐसा लग रहा है। और जैसे ही हरीम शादी करके इस घर में आई, तो मैं तो उसी दिन से समझ गया कि समीन का तो पत्ता ही कट जाएगा, क्योंकि ये आई समीन को ड्रामे में जलील करने, ठीक है। और देखते हैं, मुझे तो ऐसा लगता है लास्ट एपिसोड तक इसको जलील ही होना है, इसका रोल ही ऐसा है। चलो ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट एपिसोड में क्या होता है। फराज को क्यों जाना चाहिए उसके रूम में कि आपने थप्पड़ क्यों मारा, इस वजह से, क्योंकि जब पिछले एपिसोड में आपने देखा था कि डाइनिंग टेबल पर बैठे थे, खाना खा रहे थे, तो फराज की अम्मी कह रही थी समीन से कि माफ़ी मांगो हरीम से, तो कैसे जज्बाती हो गया कि ये झूठी है, समीन सच्ची है, ये कभी नहीं माफ़ी मांगेगी। ऐसा ही किरदार यहाँ पर आना चाहिए, ऐसा ही किरदार यहाँ पर, इस इफ़ेक्ट का, इस रिएक्शन का यही इफ़ेक्ट होना चाहिए इस, क्योंकि फिर वो रूम में जाकर कुछ भी कहे वही हो, पर इस जो एक्शन हुआ है ना, ये जो उसका रिएक्शन यही होना चाहिए कि इसको जाना चाहिए उसके रूम में और कहना चाहिए, पूछना चाहिए, और ऐसे ही जज्बाती होकर जैसे डाइनिंग टेबल पे कहा था कि क्यों माफ़ी मांगे, और ये झूठी है और ये सच्ची है। और आप नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे, नेक्स्ट एपिसोड सॉरी पिछले एपिसोड में आपने देखा कि कैसे समीन रात को सो जाती है, तो ये रूम में आता है फराज और उसके ऊपर चादर ओढ़ता है, चादर ओढ़ता है, और सुबह जब उठती है, रात को मोहब्बत देखी आपने, उसको ऊपर चादर ओढ़ी, और सुबह जब उठती है तो कहता है जब से तुम मेरी ज़िंदगी में आई हो मेरी तो ज़िंदगी ख़राब हो गई है, क्या हुआ है, आप मुझे उठा देते तो मैं कपड़े प्रेस कर देती। अरे जब तुमको लगा नहीं है, जब तुमको इससे कुछ है ही नहीं, तो क्यों तेरे कपड़े प्रेस करे, क्यों तुम इसको बेवजह कह रहे हो, क्यों इसको मयार दे रहे हो भाई, क्यों करे, जब तुम उसको पसंद ही नहीं करते हो तो वो करे ना करे, भाड़ में जाए, तुम अपने काम से काम रखो। और रात को मोहब्बत दिन को मोचड़े, पता नहीं क्या सिस्टम है, क्या सीन है ड्रामे का, कभी मोहब्बत करता है, कभी घसीटता पीटता है, पता नहीं क्या चक्कर है, कभी, और इसको पूरा घर बेइज्जती बेइज्जती करता है, सब कोई भी इसकी इज़्ज़त नहीं करता, तो ये भी इज़्ज़त नहीं करता, बस रूम में 2 लफ्ज़ ये सुना देती है, फिर म्यूज़िक चलता है,
दुख वाला टू रू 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 रू। इसका चेहरा छोटा हो जाता है, होंठ खाता है और आंखें नीचे हो जाती है। बस यही दुख हुआ और सुबह उठेगा, तुम ये हो, तुम वो, तुम वो, फिर से गुस्सा हो जाएगा। पता नहीं क्या सीन चल रहा है इसका। और रही बात आरिफ की, जो बीच ड्रामे में से आ गया, इसकी समीन की पप्पू और आरिफ बीच ड्रामे में आ गए। बीमार हो गई थी, मरने वाली थी, आखिरी दीदार करने आई थी। वो तो अपना घर ही बसा रह गई इस घर में। उनके ऊपर घर रह रही है, एंजॉय कर रही है। और आरिफ उनके घर में रहता है, उनकी शादी हुई है, हर चीज़ हुई है, वो उधर है। तो ये इधर सोच रहा है कि एक बार उनकी तलाक हो जाए समीन की तो मैं शादी कर लूँ। अरे भाई क्यों? वो तलाक लेकर आपसे शादी करेगी, घर भी बैठेगी, कोई मसला नहीं है, आपसे शादी क्यों करेगी? तुमने तुमने तो मंगनी तोड़ दी ना, तुमने तो अंगूठी भी छीन ली, अब तुम क्यों आए हो? और ये जो इन अपने भाई से रिश्ता मांगती है आरिफ का, उसकी समीन की छोटी बहन का, तो वो क्यों देगी? पहले उनको पता नहीं था कितने आपने बोस्की के पटके पहनाए हैं, जो अब वो आपको रिश्ता देगी। अब तुम्हें धक्के मार के निकालेगी बाहर, धक्के मार के, क्योंकि पहले ही आपकी वजह से बहुत सारे जलील हुए ये। आपने जल्दबाजी करके रिश्ता तोड़ दिया, अब उसको छोटी बहन देंगे। और वो बड़ी हैरान हो जाता है कि वो जब आरिफ की अम्मी रिश्ता मांगती है तो हैरान हो जाता है, जैसे समीन बैठी है इसके इंतज़ार में, बस साहब जी आए तो मैं इससे शादी कर लूँ। अरे भाई ये भी तुझे नहीं देंगे, हैरान मत हो। और जब नेक्स्ट प्रोमो में आपने देखा कि समीन कहती है अपनी सांस से कि उसकी सांस कहती है कि जाओ खाने में जो है आप बना लो, तो प्रोमो में आप देखेंगे कि समीन कहती है कि इसकी वजह से आप मेरी बेइज्जती करोगी तो मैं नहीं बनाऊंगी खाना या बाहर नहीं आऊँगी। तो यहाँ पर इसको कहना चाहिए था, क्यों मैं इसकी वजह से आपकी बेइज्जती करूँगी, या उसने थप्पड़ मार दिया। चलो ठीक है, थप्पड़ मारा वो तो चलो ठीक है, ये बात भी इसका हक बनता है थप्पड़ मारना, पर ऐसे ही थप्पड़ मार दी तो हरीम खुश हो गई कि मेरी वजह से इसको मारा है, अब तो मैं राज करूँगी, अब तो ये मुझे नहीं कहेगी। जब बाजी तुमको पता है कि अफसंद इसको पसंद करता है, वो इसको पसंद करती है हरीम, और दोनों पसंद के रिश्ते थे, ऐसे ही आपको बीच में लाना था। ऐसे जैसे गुड्डा गुड्डी लेकर आते हैं बीच में, ऐसे आपको लेकर आए हैं। जब तुमको पूरी बात समझ में आ गई है तो तुम क्यों इसका साथ दे रही हो? क्यों? वाई दिस कोलावरी, क्यों? ऐसा नहीं करना चाहिए था ड्रामे में, कर दिया तो डायरेक्टर की मर्जी है, राइटर की मर्जी है, हमारा क्या जाता है। पर मसलन ऐसा नहीं होना चाहिए था। इसको थप्पड़ मारकर उसको हौसला दे दिया कि भाई तेरी वजह से मैंने थप्पड़ मार। चलो ठीक है, यहाँ पर जब इसने कहा कि इसकी वजह से तुम मेरी बेइज्जती करोगी, मैं नहीं होंगी, कहती शट अप, चुप हो जाओ, निकल जाओ, जाके खाना बनाओ, ऐसा भी गुस्से में कर सकती थी, या उसका हौसला बुलंद करके इसको थप्पड़ मार दिया, हौसला उसके बुलंद करिए भाई। तो अब तो चढ़ेगी ना समीन के ऊपर, अब तो वो खुद को मालकिन समझेगी, क्यों नहीं समझेगी? हक बनता है उसका समझना, क्योंकि इसका जो हस्बैंड है वो तो इसके कंट्रोल में है ही है, वो तो दीवाना लगा पड़ा है, जो इसको कहती है बस आंखें नीचे कर देता है, चुप खामोश सुनता रहता है।
عشق میں ڈوبا ڈوبا جاتا ہے، باہر نکالتے ہیں، پھر پانی میں عشق میں ڈوب جاتا ہے، پھر باہر نکالتے ہیں۔ یہ تو دیوانہ بن گیا ہے۔ خدا اور محبت میں بھی اتنی دیوانگی نہیں تھی، نہ ہی دیوانگی میں اتنی دیوانگی تھی جتنی اب پسند میں دیوانگی ہے۔ ایسے ڈوبا ہوا ہے، اس کو تو پتہ ہی نہیں چلتا کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے۔ ارے تیرے بھائی نے سب کچھ بتایا ہے کہ یہ لڑکی اچھی نہیں ہے، پہلے میرے ساتھ تھی اب تمہارے ساتھ ہے، پتہ نہیں آگے کس کے ساتھ ہو۔ بھائی سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے، ماں کی جھوٹی قسم کھاتا ہے۔ ارے تو ماں کی جھوٹی قسم کھائے گا تو مروائے گا کیوں ماں کو؟ خدا را تھوڑو بات کو سمجھو۔ جب بھائی چھوٹا کہہ رہا ہے کہ یہ لڑکی ٹھیک نہیں ہے، مجھے پتہ ہے پہلے میرے پیچھے تھی اب تیرے پیچھے ہے، تو بات کو سمجھو۔ پر نہیں، یہ دیوانہ لگا پڑا ہے، بس یہ دیکھتا ہے جیسے ہی حریم کو تو دل میں سونگ چلتا ہے، آج تو پھر تم پہ پیار آیا ہے، بے حد اور بے شمار آیا ہے۔ اس کے سین میں یہی چلتے ہیں۔ بہرحال جو بھی ہو، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا جیسا سمین کے ساتھ ہوا ہے۔ تھوڑا سا اس کو بھی دیتے، تھوڑا سمین کو بھی ایڈوانس دیتے، جیسے حریم ہے ویسے ہی سمین کو رکھنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ دونوں بہو ہیں اسی گھر میں، چھوٹا بیٹا پسند ہے اس کو، بہت پیارا ہے اس کو، اس کی وجہ سے کھانا کھا رہی ہے، اور اس کی جو بہو ہے، بیوی ہے اس کی جو فراز کی، وہ اس کو پسند نہیں ہے۔ یہ کون سا ڈرامہ ہوا؟ حال ایک دن نہ ہو، 2 دن، 2 منتھ، 4 منتھ، ڈرامہ لاسٹ پہ پہنچ گیا ہے۔ کب پسند کرے گی؟ یا ہم ہی پسند کر لیں؟ بھائی پسند کر لو یار، جان چھوڑو ہماری۔ بہت ڈرامے کو لمبا کر دیا، اب خدا را اس ڈرامے کو یہاں پر ختم کرو تو آگے نیو ڈرامہ آئے۔ ڈرامے میں مزہ ہے پر تھوڑی تھوڑی ایکٹنگ ایسی کر رہے ہو کو ہمیں ہی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ کیا چل رہا ہے۔ کبھی اس کی فراز کی ماں تھپڑ مارتی ہے، آج وہی نیا پرومو آیا ہے تو حریم تھپڑ مار رہی ہے، کیا پتہ ہے رک تھپڑ تھپڑ کھیلیں گی کیا؟ ہم بھی آ کر اسکرین کے اندر ہم بھی تھپڑ تھپڑ کھیلے ملا؟ ایسے ہوتا ہے کیا؟ ڈرامہ ہے بھائی، آپ نے تھپڑ ماری، آپ کا حق بنتا ہے۔ سمین کس حق سے تھپڑ مارتی ہے؟ جیسے حریم کس حق سے تھپڑ مارتی ہے؟ جیسے حریم اس گھر میں بہو ہے ویسے ہی سمین اس گھر میں بہو ہے، اور آنٹی کو تو پہلے دن ہی پتہ تھا، بتا دیا فراز نے کہ یہ آپ کی پسند کی نہیں ہے، یہ افسند اور حریم خود کو پسند کرتے تھے، آپ تو بیچ میں گڈیاں کھیلنے آئی ہو۔ چلو آج کے لیے یہ ریویو تھا، تو چلتے ہیں، خدا حافظ۔ آگے لمبا نہیں کرتے ہیں ویڈیو۔